अस्सलाम वालेकुम, दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं, मज़े में हैं जनाब। खुश रहिए जहाँ रहिए, एक नए अंदाज के साथ, एक नए प्रोग्राम के साथ और कुछ नई बेहतरीन पर्सनालिटीज़ को लेकर उनके इंटरव्यूज़ के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ये प्रोग्राम इंशाल्लाह आप जो है वो KN की इस स्क्रीन से जो है वो देखेंगे और आने वाले टाइम में हम जो है वो आपकी मुलाकात बहुत ही ज़बरदस्त पर्सनालिटीज़ के साथ जो है वो करवाएंगे, जानेंगे उनके हालात, हालो अहवाल, और आपको ये भी सुनवाएंगे और दिखाएंगे कि वो पर्सनालिटीज़ अगर सियासी हैं तो फिर गैर सियासी रवैया कैसे अख्तियार करते हैं। जी हाँ, ये भी बताएंगे कि वो घर में कैसे हैं, उनको क्या पसंद है, क्या नापसंद है। एक डिफरेंट अंदाज का ये प्रोग्राम जो आप अपनी फेवरेट पर्सनालिटी के साथ जो है वो एंजॉय करेंगे। तो आज भी कुछ ऐसी ही ख़ास पर्सनालिटी मेरे साथ आज यहाँ मौजूद हैं, जहाँ पर मैं खुद आई हूँ उनसे मिलने के लिए, उनको जानने के लिए, और ख़ास तौर पर आपके लिए, क्योंकि आप उनके बहुत फ़ैन हैं और आप लोगों की भरपूर फरमाइश पे जो है आज हम पहुंच गए हैं जनाब PJ मीर साहब के घर पर। जी हाँ, द वन एंड ओनली PJ मीर, आप बहुत जानते हैं उनको माशाल्लाह। बहुत बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज़ के उन्होंने इंटरव्यूज़ किए, तज्जिया उनका ख़ास अहमियत रखता है, सियासत पे बड़ी गहरी नज़र है। सिर्फ सियासत पे ही नहीं बल्कि अगर कोई माशरती मसाइल भी हों तो उस पर भी बड़ी ज़बरदस्त बात करते हैं। लेकिन शख्सियत कैसे हैं, इंसान कैसे हैं, आज हम आपको मिलवाएंगे तो आप जानेंगे कि उनको क्या पसंद है, क्या नापसंद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ऑल गुड, ठीक ठाक, खैरियत से। बहुत शुक्रिया आज आपने जो है वो वक्त दिया। मसरूफियत जाहिर है कि आपकी सुबह शाम कहीं कॉल पे, कहीं कुछ तज्जिए, पॉलिटिक्स। इसके अलावा PJ मीर क्या है? बड़ा सिंपल आदमी है, बड़ी सिंपल चीज़ है, कोई वो एयर्स नहीं है, बस दैट्स इट। सिंपल लाइफ है। सिंपल। क्या पसंद करते हैं खाने में, क्या पसंद है? सुबह उठते हैं, नाश्ता क्या, सारे दिन की रूटीन क्या होती है? बड़ा सिंपल अगेन, एग्स, टोस्ट्स, बस इतना ही। ऑनेस्टली मेरा इतना, हाँ, खानों के पराठे शराठे, कोई नान शान? कभी हाँ, अच्छा, हाँ, पराठे हो गए, ये हो गए, बट आई डोंट लाइक मीट, मैं वेजिटेरियन हूँ। अच्छा। अवॉइड करता हूँ एज मच एज पॉसिबल। चिकन आई टेक नाउ एंड अगेन, कबाब की फॉर्म पे, बट आई डोंट ईट। अच्छा, ये वैसे क्या बात है कि ये जितने भी पॉलिटिक्स से ताल्लुक रखने वाले लोग होते हैं गोश्त कम खाते हैं, ज्यादातर वेजिटेरियन होते हैं, इसकी क्या कोई खास वजह होती है? नॉट रियली, मेरा तो वेजिटेरियन एक हादसे के साथ हो गया था। अच्छा। हाँ, मैं आई यूज्ड टू टेक मीट बचपन में, लेकिन जब वॉर हुई तो आई वाज इन्वॉल्वड इन अ वॉर 71 की, तो वहाँ जब मैंने डेड बॉडीज देखी स्लाइस्ड हुई हुई, और फिर उसके बाद सुबह वो देखते थे, रात को तो बेरी हो जाते थे, सुबह देखते थे कि वो ये जानवर आके बॉडीज को खराब करते हैं। सही। बस वो वहाँ से मेरा दिल वो चीज जहन में बैठ गई, वो साइकोलॉजिकली आई जस्ट कुडंट ईट मीट। सही, सही सही सही। मतलब वो जाहिर है कहीं ना कहीं से कोई चीज तो जुड़ी होती है कि आप जो है वो इस चीज को लाइक क्यों नहीं करते हैं। तो अगर PJ मीर एक तज्जियाकार ना होते, एक एंकर पर्सन ना होते, पॉलिटिक्स की पर्सनैलिटीज को जानने वाले ना होते, तो फिर PJ मीर क्या होते? उससे पहले तो PJ मीर क्रिकेटर, क्रिकेट खेली पाकिस्तान के लिए, बिल्कुल। बट आई थिंक मैं अपने आप को देखता हूँ, आई क्लासीफाई माई सेल्फ एज अ PR पर्सन, एज समबडी कि मैं जोड़ने वाला हूँ। मैं जो दुश्मन या दुश्मन क्या होता है, कोई दुश्मन नहीं होता, जो डिसएग्रीमेंट किसी की हो जाए, मैं उसको हमेशा एक पैचअप का रोल रहा है मेरा हमेशा। आज भी है, पहले भी था और रहता रहेगा। सो आई थिंक आई वुड हैव बीन प्रॉब्ली आई वुड हैव ओपन्ड maybe an event or a PR firm, ये मैं कर सकता। हाँ, सही सही सही। तो कोई ऐसी ख्वाहिश कि यार अभी तक पूरी नहीं हुई, लाइफ में सब कुछ देखा, आप पाकिस्तान से बाहर रहे, लोगों में उठे बैठे, बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज़ को आप जानते हैं, लोगों के साथ आपका इंटरेक्ट बहुत ज़्यादा रहा, मिलने जुलने वाली आप शख्सियत हैं, लेकिन तन्हाई पसंद है? तन्हाई में कभी कोई सैड म्यूज़िक, कभी कुछ इस तरह की चीज़ें वो भी साथ साथ जो है वो चलती हैं? हाँ, आई लाइक म्यूज़िक वेरी मच। म्यूज़िक का मुझे बहुत शौक है। अंग्रेज़ी का भी है, उर्दू का भी है। अच्छा। हर किस्म के म्यूजिक, गजलें। अच्छा, डिपेंड ऑन मूड या बस? हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा, डिपेंड्स ऑन द मूड, डिपेंड्स ऑन द मूड। बचपन में हमने किशोर को बड़ा अच्छा, सुना, किशोर को, मोहम्मद रफ़ी को। अच्छा। आप इससे बढ़ के आए, फिर उसके बाद डाइवर्सिफाई हुए। मुझे ये बड़ा अच्छा लगा था, एक इंडिया का नया आया था कुमार सानू। अच्छा। लेकिन उसके गाने मैंने बिल्कुल बहुत अच्छा गाता है। यानी आपको मेलोडियस वॉइस पसंद है?
لیکن میں نے اس کے گانے سننے چھوڑ دیے. اچھا. جب اس نے ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ میں پاکستانی پروموٹرز کے ساتھ کام نہیں کروں گا, بس وہاں سے میں نے اس کا گانا چھوڑ دیا. صحیح, بس وہ پھر دل سے اتر گیا. وہ دل سے اتر گیا. صحیح. مطلب پاکستان سب سے پہلے ہے نا, میرے لیے پاکستان ہے سب سے پہلے, میرے لیے پاکستان سب سے پہلے ہے. تو آپ سب کو چھوڑ کے جو ہے وہ پاکستان میں اب مستقل جو ہے وہ یہیں پر جو ہے وہ آپ رہ رہے ہیں, اور کیا سمجھتے ہیں آگے کبھی باہر جانے کا ارادہ ہے؟ کچھ عرصہ آپ جو ہے باہر بھی رہے ہیں, پاکستان سے جو ہے وہ اتنا آپ کا نہیں تھا, پھر دوبارہ واپس آ کے آپ نے جوائن کیا, آپ کا ایک کویسچن اینڈ آنسر وہ بڑا ہٹ ہوا شو, آج بھی جو ہے وہ اس کی بڑی ویئرشپ ہے. تو وہ کیسے ذہن میں کیسے آیا, پلان کیسے کیا کہ یہ سب ہونا چاہیے؟ میں پاکستان نہیں آ رہا تھا. اچھا. میں بڑا ڈس اپوائنٹڈ تھا. اچھا. گورنمنٹس کے ساتھ, کیونکہ یہ بات کرتے تھے ایک خاص طبقے کی, غریب آدمی کی بات نہیں کرتے تھے. میں واپس آیا ہوں صرف ایک آدمی کی وجہ سے پاکستان میں, اور میں کھل کے کہتا ہوں میں واپس آیا جنرل پرویز مشرف کی وجہ سے. مجھے ایک لائٹ نظر آئی. صحیح صحیح. حالانکہ میں کسی پارٹی کا نہیں ہوں. صحیح. سب میرے دوست ہیں. سب دوست ہیں. لیکن مجھے وہاں ایک ڈسپلن, ایک ہوپ نظر آئی, اینڈ اس کی وجہ سے میں واپس آیا تھا. اور بلکہ وہ جنرل پرویز مشرف کا کل میں آپ کا وہ انٹرویو بھی جو ہے وہ دیکھ رہی تھی, تو وہ آپ نے 2016 یا 17 میں شاید آئی تھنک جو ہے وہ کیا ہوا تھا. وہ بہت زبردست آپ کا ان کے ساتھ جس طرح سے آپ کویسچن اور جس طرح کر رہے تھے, وہ ایسے ہی لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی ایک دوست ہے, کوئی ایک دوست جو ہے وہ اندر سے کچھ دوستی کے ٹائپ جو ہے وہ چیز نکالنے کی کوشش جو ہے وہ کر رہا ہے. تو وہ بہت اچھا مجھے جو وہ لگا. میرا یہ سب کے ساتھ ہے نبی, سب کے ساتھ. میں نواز شریف کے ساتھ, میرا بڑا پرانا دوست, اگلا جملہ میرا یہی تھا. وہ اس کے ساتھ بھی اس طرح ہی, جب وہ سیاست پہ نہیں تھے اس وقت بھی اس طرح ہی تھی, آج بھی. مجھے یہ پوسٹ شوز کا کوئی, آپ کو وہ ریٹنگ بنانے والے چکر, یہ جو اینکرز کے ساتھ یہ سارے سلسلے ہوتے ہیں, آپ نے کبھی نہیں اس چیز کے حوالے سے سوچا؟ آپ کا اپنا ایک لیول ہے. نیور. یہ ریٹنگ ہوتی ہے میری نظر میں فیک ہوتے ہیں. صحیح. اگر آپ کوئی بدتمیزی کرا لو کسی کے ساتھ تو آپ سمجھتے ہو کہ بہت اچھا پروگرام ہے. میری نظر میں نہیں ہے. میری نظر میں ہمیشہ ہے کہ اگر آپ ایک ٹیلی ویژن پہ ہو, ایک ہوسٹ ہو, تو آپ کا مقصد ایک تو انفارمیشن دونوں کی طرف سے, اگر ان کے پرابلمس ہیں آپ ان کو ریکٹیفائی کراؤ, اور دوسرا یہ جو نئی جنریشن ہے اس کو آپ بتاؤ کہ بھائی ہم ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ایک دوسرے کو گالی گلوچ میں لگے ہوئے, لیکن لوگ کرتے ہیں, بدقسمتی ہے ہماری. سر آج جو آپ ایوانوں میں جو ہے یہ شور شرابہ دیکھتے ہیں, گالم گلوچ دیکھتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے, نون لیگ کی حکومت تھی, آپ نے تمام ادوار دیکھے ہیں, تمام لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, تمام چیزوں کو جو ہے وہ آپ پالیٹکس کی جانتے ہیں. اب کے دور کے حوالے سے آپ کا کیا تجزیہ ہے, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, جب اب پی ٹی آئی کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو یہ پریشر گروپ تھا. پریشر گروپ سے یہ ایک پولیٹیکل پارٹی بنی. آپ کے سامنے ایک مینڈیٹ ہے اس کے پاس, بالکل صحیح. مینڈیٹ آئے, کئی لوگ کہتے ہیں نہیں ہے, کئی کہتے ہیں, لیکن وہ ہے حقیقت ہے. ایگزیکٹلی. تو اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں کئی کہ پہلے وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوتے تھے, آج وہ ریئلٹی میں آ گئے, ایک ریئل پلیٹ فارم پہ آئے. تو جب ریئل پلیٹ فارم پہ آئے ہیں وداؤٹ اینی پولیٹیکل ایکسپیرئنس, اس میں آپ کو ہمیشہ کہیں نہ کہیں فالٹ لائنز نظر آئیں گی, لیکن نیت آپ کو صحیح نظر آئے گی. نیت صحیح نظر آئے گی. That's the bottom line. تو ہم نے دیکھنا ہے کہ بھائی نیت کس کی ہے. ٹھیک ہے, اگر نیت صاف ہے ٹھیک ہے, غلطیاں کرو گے ہاں وہ آپ کی ہو جاتی ہے. صحیح. لیکن یہ جو پاکستان کی ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں, جتنی مہنگائی ہے, جتنی کرپشن ہو چکی ہے, اس حوالے سے بار بار ٹھیک ہے وزیر اعظم صاحب کا ایک ویژن ہے, ان کی نیت ہے, ان کی نیت پہ کوئی شک بھی نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ سمجھتے ہیں, آپ گہری نظر رکھتے ہیں ان سب چیزوں پر کہ آنے والے ٹائم میں ہمارے پاس اتنا وقت ہے کہ ہم پہلے صحیح کریں, پھر غلط کریں, پھر غلط کر کے پھر صحیح کریں, پھر یو ٹرن لیں, پھر بیک ٹرن لیں, یہ کیا سب کچھ کیا ہے؟ اس لیے کہ ہماری نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. دیکھو یہ جو وزیر اعظم ہے یہ میرا بچپن کا دوست ہے, ہم نے کرکٹ کٹھے کھیلی, وی بین یو نو لٹرلی گرو ٹوگیدر. اس کی ایک چیز جو مجھے پسند ہے وہ ہے ایمانداری. ہی از این آنیسٹ پرسن. میں نے اس کو وہاں دیکھا ہوا ہے جہاں کہ یہ پتہ نہیں کیا کیا نہیں کر سکتا تھا. صحیح. لیکن اس آدمی نے خدا کی قسم مجھے امپریس کیا. اور لوگ جو پولیٹیکل ہوں گے وہ تو نیچرلی ان کے خلاف بات کریں گے, بالکل کریں, وائی ناٹ. میں تو نہ ان کی پارٹی کا ہوں نہ کسی کا ہوں. میں ایک انڈیویجول کو گیج کر کے بتاتا ہوں کہ پاکستان بڑا فارچونیٹ ہے کہ عمران خان جیسا ایک نفیس قسم کا انسان آیا. صحیح. پرفیکشن آپ کو پوری دنیا میں نہیں ملتی. ٹھیک ہے نا جی, لیکن آپ نے ہمیشہ ایک پازیٹیو نوٹ پہ بات کرنی ہوتی ہے. تو مجھے اس کے اندر بڑی ایک اچھی ایک
آپ کہہ لو کہ کرن نظر آئی. حالانکہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ مجھے نواز شریف نے خود کہا کہ یار اس کو لے آؤ عمران کو, میں اس کو فورن منسٹری دیتا ہوں, اس کو میں سیٹس بھی دے دوں گا اور یہ ہمیں جوائن کر لے. پی انہیں اسی وقت چاند نظر آ گیا تھا, اسی وقت چاند نظر آ گیا تھا ان میں. نہیں جی, اس وقت دیکھو نا 92 کے بعد اگر آپ دیکھو تو ایک بخار اٹھا ہوا تھا, ہر بچہ عمران کے پیچھے تھا. بالکل ایسے ہیں, اس کے ہر جگہ کینسر اپیل میں ڈونیٹ کر رہا ہے ایک عام آدمی. سو نیچرلی اگلا جو ہوتا ہے وہ اس کو فکر ہو جاتی ہے, پرٹیکولرلی پنجاب کے اندر کہ ایک رائیول اٹھ رہا ہے. تو آئی تھاٹ نواز نے ایک پولیٹیکل اپنی ایک موو کی, تو یہ میٹنگ سیٹ کرائی میں نے. اچھا صحیح. اور عمران سے بھی میں نے کہا کہ ادھر تھا اپنا شوکت خانم پہ, تو آئی سیڈ کہ یار یہ ہی وانٹس ٹو میٹ اپ, تو کہتا ٹھیک ہے. تو اگلے دن میٹنگ تھی 134 شادمان میں, نواب صادق حسین قریشی کے گھر پہ. جی وہ خیر وہ تو نہیں تھے لیکن ان کے گھر پہ کی تھی, ان کے بیٹا مقبول قریشی. تو میں نے ان کی وائف کو کہا, نائلہ کو میں نے کہا بھائی کھانا تیار کرو, یہ دونوں آ رہے ہیں تو دل بھی میٹنگ آپ. تو ہر چیز ہوا. پھر عمران نے مجھے کال کیا دوپہر میں, وہ نہیں وہ جمائمہ کا کچھ ایشو ہے تو میں پھر مل لوں گا. سو دیٹ واز اٹ اس وقت. اب بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ آئی وش ہی ہیڈ ٹیکن دیٹ پلیٹ فارم. مطلب آپ کی وہ اسٹریٹجی ہے یا ہم یہ سمجھ لیں کہ پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ, اسٹریٹجی کو فالو کریں. عوام کے لیے آپ کا جو ہے وہ یہ میسج بھی ہے ظاہر ہے, کیونکہ آپ یہ ساری چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. آپ بتاتے خود جو ہے وہ وزیر اعظم کو جانتے ہیں, عمران خان آپ کے دوست رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ وہ کس طرح کی شخصیت ہے, کس طرح کی پرسنالٹی ہے. کیونکہ اب لوگوں میں کچھ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ جنم لے رہی ہیں, کچھ اس طرح کی چیزیں اٹھ رہی ہیں لوگوں میں سے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو لا کے اچھا نہیں کیا. لیکن اگر ہم دوسری طرف سے جو ہے وہ یہ چیز دیکھیں کہ پچھلا دور جو ہمارا کیسا گزرا, تو مہنگائی تو ہر دور میں تھی, اور اب جو سچویشن ہے کووڈ کی وجہ سے شاید لوگ زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور جو ہے وہ مینٹلی زیادہ ڈسٹرب ہو گئے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے لوگ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے, وہ مکسچر ہو گیا ہے. اب جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی, انہوں نے کہا کہ پہلے 100 دنوں میں ہم جو ہے جی بلاسٹنگ کام کر دیں گے, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, لیکن ایسا کچھ نہیں ہو پایا, جس کی وجہ سے لوگ ذرا تھوڑے سے جو ہے وہ ہوپ لیس ہو گئے بیچارے. تو ان کے لیے کچھ ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے آپ کیا کہیں گے عوام کے حوالے سے جو ہے وہ, کہ اتنی مہنگائی کے بعد بھی, کووڈ کے حالات کے بعد بھی مہنگائی ہمیشہ رہی ہے دنیا میں, رہی تو ہے اور رہے گی. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھی گورنمنٹ, آپ نواز شریف کے بھی پیچھے پڑ گئے تھے, آپ زرداری کے پیچھے بھی پڑ گئے تھے. بالکل بالکل. آپ نے گورنمنٹ تو, عوام نے تو کسی گورنمنٹ کو نہیں چھوڑا نا. ایگزیکٹلی. ان میں تو پیشنس ہے ہی نہیں عوام کے اندر. تھوڑا صبر دکھاؤ, صبر آپ کو روڈوں پہ نظر آتا ہے, جس طرح یہ موٹر سائیکلیں چلاتے ہیں, یہ تو موت کے کنویں میں چلانے والے بندے ہیں. اور جب مرتے ہیں پھر کہتے ہیں جی غریب آدمی کو مار دیا. اگر تم لائن پہ رہو, تمیز سے چلاؤ, سائڈ پہ رہو, کوئی پرابلم نہیں آئے گی. لیکن ہم ہمیشہ, کیا آپ اور میں ہم باہر جائیں گے یا کہیں, یا کوئی بھی جاتا ہے تو کھانا کھایا روڈ پہ پھینک دیا, بچا ہوا ٹیک اوے روڈ پہ پھینک دیا, آپ نے بچوں کو بٹھایا, میں نے نیپیز دیکھے ہوئے لوگوں کو پھینکتے ہوئے. تو اگر پھر یہ جب ایونچولی اکٹھا ہو جائے گا, گند نظر آئے گا, وہ دیکھو یہ حکومت کیا کر رہی ہے. کراچی کے جو حالات ہیں وہ اسی وجہ سے جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں, ظاہر ہے عوام ذمہ دار ہے اس چیز کی, گند پھیلانے میں جو ان کا معاون کردار ہے. مراد علی شاہ تو نہیں آتا نا, اس کا تو کام, وہ تو نہیں کہا کہ گند ڈالتا, نہ ہی بلاول زرداری, نہ کوئی اور ان کے جو لیڈرز جس کے مرضی نام لے لو, یہ تو نہیں آتے. یہ آپ اور میں آتے ہیں, روڈ پہ آ کے گند کرتے ہیں, اور جی دیکھو یہ تو کام ہی نہیں کچھ کر رہے. اور بھائی یہ تم لوگ ہو, تمہاری بھی تو کوئی ذمہ داری ہے. میں پچھلے دنوں جو ہے وہ کراچی میں نے وزٹ کیا, سندھ کا سارا وزٹ کیا, تو وہاں کے بڑے برے حالات ہیں. صفائی کا تو دور دور تک جو ہے وہ نام و نشان تک جو ہے وہ وہاں پہ موجود نہیں ہے. لیکن سر پھر بھی رسپانسبلٹی تو بنتی ہے نا انتظامیہ کی, کہ وہ صفائی تو کم سے کم وہاں پہ انتظامات تو کریں. انتظامیہ کتنا کرے گی, کہیں بھی انتظامیہ کتنا کرے گی, عوام کو تو کنٹریبیوٹ کرنا ہے. جب تک آپ اپنی سیوک رسپانسبلٹی, آپ ڈیموکریسی کی بات کرتے ہو, جمہوریت کی بات کرتے ہو, تو آپ کا جمہور کر کیا رہا ہے؟ جمہور تو روڈوں کے اندر گند ڈال رہا ہے. اویئرنیس کیمپ کیسے چلائی جائے؟ اویئرنیس کیمپ نہیں جی, آپ فائن لگا دیں. سنگاپور بہت گندی جگہ ہوتی تھی, صحیح کہہ رہے ہیں, $500 فائن لگا ہے, تیر کی طرح سب سیدھے ہوئے. یہاں آپ فائن لگاؤ نہیں جی, دیکھو اگر تو ملک کو ٹھیک کرنا ہے, ہمیں ڈنڈے سے چلنے والے.
हम जाते हैं लाहौर, कराची, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे भेड़ों की तरह, जब उधर उतरते हैं किसी मुल्क के अंदर लाइन पे लग जाते हैं। और भाई तुम इधर क्यों नहीं लाइन पे लगते हो? सही सही, अपने मुल्क में क्यों नहीं लगते क्यों हो? नहीं करते हो? हम नहीं करते, क्यों? हमें अपने मुल्क की कदर नहीं है, कदर नहीं है। सही है, बाहर जाएंगे अंग्रेजों के लिए लाइन पे खड़े हो जाएंगे और तुम अपने मुल्क के लिए लाइन वहाँ हिल नहीं सकते। और अगर आप यूं निकल के यूं भी देखें ना तो वहाँ सामने जो बंदा बैठा हुआ है टेबल पे कर देते हैं। और एक और आपके इसी प्रोग्राम पे मैं कहूँगा, ये फॉर एग्जाम्पल ये गार्ड्स हैं, गार्ड आता है यहाँ, गार्डों का क्या है, वो आपसे अस्सलाम वालेकुम करता है, उसका मतलब ये है कि 50 रुपए दे दो। होटलों में चले जाओ, अस्सलाम वालेकुम, 50 रुपए दे दो। सही है जी, सही। वो हर एक को सलाम सलाम करके, ये एक ग्लोरीफाइड वे ऑफ बेगिंग है। एक नंबर 1 गार्ड का कोई काम नहीं है अदर देन कि सर अपनी आइडेंटिटी दिखाएं, किससे मिलना है और कहाँ जाना है, सिंपल। ये गार्ड का काम है। यहाँ गार्ड आपका दोस्त बन रहा है कि जिस तरह से, अच्छा आप बाहर जा रहे हो, वो गार्ड आपकी गाड़ी रिवर्स करा रहा है, ये गार्ड का काम नहीं है। गार्ड का काम है हाँ वो गाड़ी रिवर्स करा रहा है, पीछे अटैक हो जाए, तुम क्या करोगे भाई? सही सही, ठीक है ना। तो ये चीजें हमें बड़ी बेसिक्स हैं और इस पे हमें, मैं समझता हूँ कि तो ये क्या ट्रेनिंग देनी पड़ेगी ये तमाम चीजों को बताने के लिए, या बस ये आप वाले जो है वो तरीकेकार को फॉलो करेंगे, फाइनल कर दें हर जो है चीजों को फॉलो ना करें? सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है मैनेजरियल प्रॉब्लम है। मैं हमेशा हर एक को कहता हूँ, अगर आपके मैनेजर्स कोई भी हो इन व्हाटएवर कैपेसिटी, वो ठीक नहीं है, ठीक नहीं है, निजाम ठीक नहीं हो सकता। सही बात है, सही और बात है। इसको हमने ठीक करना है। आप प्रोफेशनल मैनेजर्स रखें। यहाँ अब बच्चे इस तरह मशीन से निकल रहे हैं यूनिवर्सिटी से कि कोई MA BA PA CA, और जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आता है उसके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कोई नहीं है। सही कह रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही। मैं समझता हूँ यहाँ करियर काउंसलिंग, यहाँ आप इंस्टीट्यूट्स ऐसे बनाएं कि देखो ना, अगर आप आज MA करके आई हो या MSc करके आई हो, मैंने क्या आपसे पूछना है कि भाई वो चैप्टर 3 के अंदर वो क्या था? मैंने तो आपकी प्रैक्टिकलिटी देखनी है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल वो आपकी नॉलेज है, नॉलेज है, और उस नॉलेज को आपने यूज करना है एज एंड व्हेन नेसेसरी। एग्जैक्टली। लेकिन इन द मीन टाइम आपने क्या करना है, आपने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को एनहांस करना है। सही। और प्रैक्टिकल लाइफ उस वक्त एनहांस होती है कि जब आप एक प्रोफेशनल एटीट्यूड अडॉप्ट करते हैं। अगर वो नहीं करोगे तो पढ़ाई का भी क्या फायदा? सही कह रहे हैं, बिल्कुल। डिग्रियां तो जो है वो रखी रहेंगी, लेकिन आपका जो एक्सपीरियंस है वो काउंट होता है। याद नहीं है जिस तरह कहा था वो चीफ मिनिस्टर ने, रईसानी साहब ने, डिग्री इज अ डिग्री। डिग्री है। बात ये है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, बिल्कुल सही है। बातों का सिलसिला तो जारी है, लेकिन अभी मुझे यहाँ एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। ब्रेक के फौरी बाद वापस आपसे दोबारा मुलाकात होती है, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम डॉक्टर नबी अली खान के साथ, और अभी जो है हमारे साथ पीजे मीर साहब जो है वो यहाँ बैठे हैं। मज़े मज़े की बातें हो रही हैं, मजीद इनकी पर्सनालिटी के हवाले से जो है वो जानते हैं। अच्छा ये बताएं कि ये तो सारी हमने जो है वो पाकिस्तान के हवाले से, पॉलिटिक्स के हवाले से, क्या हो रहा है, क्या करना चाहिए, अवाम के हवाले से बात कर ली। अगर हम पीजे मीर को जानना चाहें, कुकिंग का शौक है आपको? मैं इंग्लैंड में करता था। अच्छा। इंग्लैंड में करता था। क्या सबसे अच्छा जो बना लेते हैं? मैं बनाता था वो क्या कहते हैं, वो आलू की वो होती है एक रोजमेरी क्या था उसका, रोजमेरी पोटैटोज। अच्छा। उसके बनाता था चीज के अवन में। सही। वो आपको पसंद भी है और वो अच्छा भी आप बना लेते थे। अच्छा सही। देखो आप हर चीज कर सकते हो प्रोवाइडिंग यू वांट टू डू इट। सही है। चाय कैसी बनाते हैं? गुड टी। पक्की बात है। वेरी गुड। देख लें, लॉक कर दूं? नो आपको भी पिलाएंगे चाय। ठीक है, लेकिन आपके हाथ की। बिल्कुल आपको चाय पिलाएंगे। अच्छा, तो इसके अलावा वैसे क्या पसंद करते हैं, खाने में क्या पसंद है? जैसे आप सादा से आपने कहा कि मैं बहुत सिंपल सा बंदा हूं। हाँ, मेरा इतना नहीं है वो खाने शाने का, फिर भी कुछ तो पसंद होगा। मैं बड़ा बेसिक। दाल चावल तो नहीं पसंद? दाल चावल, साग दाल, इस तरह की चीजें। मेरा वो नहीं है, मेरा वो बिरयानी टाइप हो जिसमें वो क्या वो चिकन और बड़ी बड़ी बोटियां, वो स्टाइल। मैं तो देखता हूँ कई दफा शादी पे जाके, और मुझे शर्म आती है कि वो लोग आते हैं खाने के लिए, वो इतनी सी प्लेट में इतना खाना डाल लेते हैं, और खाते कैसे हैं? ये वैसे सोचने वाली बात है। आप खुदा के साथ देखो, लोगों की शादियों पे
I don't know why. ये आंखों की लालच है, क्या है? क्या है? आप कितना खा लोगे? कितना खा लोगे? सही बात है, सही कह रहे हैं. ठीक है ना? तो ये मैं देखता हूँ, मुझे हंसी आती है. नहीं होता. आप तो मुझे लगता है शादी में से भी भूखे आ जाते होंगे. मैं घर आके तो नहीं खाना खाते मेरी तरह. हाँ, घर आके. मैं घर आके. शादियों पे भी जाए, फंक्शन पे भी जाए, तो घर आके खाना खा रहे होते, घर वाले कहते तुम फंक्शन पे गए थे. एक तो लोग इस तरह टूट के पड़ते हैं कि वो शादी के लिए नहीं आए. नहीं जी, वो शादी के लिए नहीं आए, वो सिर्फ खाने के लिए आए. खाने के लिए आए हैं. ऑनेस्टली सही है. मैंने कई लोगों को कुल्लों में भी वो देखा. ऐसा तो नहीं होता कि कई पैसे पूरे हो रहे होते हैं. वो पैसे पूरे होते हैं, कुल्लों के अंदर भी देखा, लोग खाने के लिए आ रहे हैं. हाँ, सही कह रहे हैं. खुदा की कसम, खाना खा के हैं, पता ही नहीं है. कोई ऐसी फीलिंग्स नहीं है, कोई दिल का दर्द नहीं है, ना शादी में ना कुल में, किसी में नहीं. ऑनेस्टली बड़े थोड़े से लोग होते हैं इस तरह के. गाड़ी खुद ड्राइव करते हैं? गाड़ी ड्राइव सिर्फ. यस. अच्छा, तो ड्राइविंग, लॉन्ग ड्राइव पसंद है? जब मैं नॉरिश में रहता था तो ये थी 112 मील की ड्राइव. अच्छा. सुबह. अच्छा. टुवर्ड्स लंदन. और फिर वापस. तो आप कह लो 224 मील, 25-30 मील डेली में करता था. अच्छा, सही. और मजा आता था. वहाँ ड्राइविंग का प्रॉब्लम कोई नहीं है, हर बंदा लाइन पे है, आप आराम से जा रहे हो. नहीं, पाकिस्तान की ड्राइविंग बताए ना, यहाँ लॉन्ग ड्राइव का. पाकिस्तान मोटरवे पे मुझे अच्छी लगती है ड्राइव, क्योंकि वो पीसफुल है. इधर यहाँ जब इधर अब शहरों में चले जाएं तो वहाँ तो नहीं आप, वो तो वैसे बंदा परेशान हो जाता है. मुझे अफसोस है कि हमारी जो ट्रैफिक पुलिस है ये इतनी इफेक्टिव नहीं है. देखो, अगर ये इफेक्टिव नहीं है तो फिर अल्लाह ही हाफिज. आप अल्लाह ही हाफिज है. सही है यार, वेदर इट इज मी और एनीबॉडी, मैं आउट ऑफ लाइन हूँ, मुझे पकड़ो. चलान करो. सही है. यहाँ चलान करते हैं वो बेचारे, तो वो आगे से उनको ऐसी ऐसी बातें सुनने के लिए मिलती हैं, वो डिसऑर्डर हो जाते हैं. बड़ी सीधी सी बात है, वो आपको पकड़ता है तो मैं पता है मैं कौन हूँ. आपने ऐसी वीडियोस देखी है ना वो सोशल मीडिया पे, कि क्या क्या वो खवातीन भी आजकल अगर किसी खातून को रोक ले और तो वो कहती हैं, तुम्हें पता नहीं मैं किसकी बीवी हूँ, तुम्हें पता नहीं मैं मेरे पीछे कौन है. ये सर, ये वार्डन्स को चाहिए ना, वो कहे जी आप बताएं कौन है, आप बताएं कहाँ से हैं. वो बताएगा. अच्छा जी चलें, आपने बता दिया, तारो बता दिया, अब अपना CNI से नंबर दें. नहीं कर रहे होते ना, CNI से नंबर दें. यस, सही कह रहे हैं आप. अच्छा, ये बताएं कौन सी ऐसी चीज है जो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, कौन से ऐसे लोग हैं जिनसे मिलना अच्छा नहीं लगता? मुझे वो लोग बुरे लगते हैं जो कि अगर हम यहाँ बैठे हैं तो मैं उठ के जाऊं और मैं आपकी बुराइयां शुरू कर दूं. मुझे ये लोग नहीं अच्छे. पता तो चल जाता है. अगर मुंह पे हो तो यार वही रहो, पीछे भी रहो और आगे भी रहो. सही. और मुझे वो लोग बुरे लगते हैं कि जो किसी की मुसीबत में उसका साथ ना दे. वाह वाह. जो बंदा किसी की मुसीबत में उसका साथ नहीं देगा वो इंसान नहीं, मेरे नजर में. सही है. वाह वाह वाह. क्यों? क्योंकि यहाँ लोग इतने मटेरियलिस्टिक, ये पेन, इसकी ज्यादा इनको कदर है, लेकिन इंसानी जिंदगी की कदर नहीं है. सही. कोई भूखा मर रहा है और पर्टिकुलरली मैं मीडिया में देखता हूँ बेचारे कितने लेट ऑफ हो गए, उनको कोई पूछता कोई नहीं है. सही बात है. आई डोंट लाइक सच ओनर्स एंड आई डोंट लाइक सच पीपल. इन्होंने जिंदा रहना है, इन ओनर्स की जिंदगी से नहीं रहना. अल्लाह ताला देता है सबको, लेकिन अल्लाह ताला ये भी कहता है यार कि तुम अगर किसी की मदद कर दो तो यार क्या फर्क पड़ जाता है. सही बात है. सही बात है. फिर हम कहते हैं हम मुसलमान हैं. यार किस किस्म के मुसलमान हैं जब हम बेसिक टेनेट्स ऑफ इस्लाम उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं. तो ये ऐसे लोग मुझे नहीं पसंद. ऐसे लोग नहीं पसंद. कौन से लोग बहुत अच्छे लगते हैं? मुझे वो लोग अच्छे लगते हैं कि जो अगर वो देखता है कि कोई प्रॉब्लम है ना तो उसको प्रॉब्लम की कहने की जरूरत ना पड़े और जाके आप उसकी मदद करो. अरे वाह, यानी कि कहने की जरूरत ही ना पड़े और समझ जाए. तो आपके दोस्त तो आपसे बड़े खुश होंगे फिर. क्यों? तो आपको तो पहले ही पता चल जाता है अगर कोई किसी के जो परेशानी हो तो. नबिया, खुदा की कसम, मेरे घर पे या मेरे ऑफिस में सुन लो, क्योंकि इन सबको पता है मैं कभी किसी को मायूस नहीं करता हूँ. जहां तक मैं मदद कर सकता हूँ अपनी जेब से भी करता हूँ और अगर करवा सकता हूँ करवाते हैं. सही है. ये मेरा फर्ज है. सही है. तो ये तो एक बहुत बेहतरीन और एक अच्छे इंसान की क्वालिटी है ना जो आपके अंदर है. तो आप क्या समझते, कभी कभी कोई लाइफ में किसी कमी का कोई एहसास होता है, इतना सब कुछ पास है, पीजे मीर एक ऐसी पर्सनालिटी है, लोग आपको जो है वो जानना चाहते हैं, आपको सुनना चाहते हैं, कोई एक ऐसी चीज लाइफ में कि जिसकी कोई कमी महसूस होती हो? कमी मैं समझता हूँ कि मेरी नज़र में यही है कि जो मैं समझता हूँ एक शॉर्ट कमिंग है. हमारे जो गरीब बच्चे फिरते हैं, पर्टिकुलरली ट्रैफिक लाइट्स पे आप जाते हो तो उनको देखते हो, मांगते हो. आप उन बच्चों को इनकरेज करो कि वो काम करें. सही. और जो लोकल गवर्नमेंट है उसका काम है ऐसे बच्चों को
اٹھائے پڑھائے. یہ پرویز الہی صاحب نے بڑا کیا ہوا تھا, جی کیا تھا, بالکل بہت اچھا انہوں نے کام شروع کیا تھا. پڑھا لکھا پنجاب. یس سر, بلیس ہم, اینڈ he's done a great job. کیونکہ آپ جتنا ان کو پیسے دیتے رہو گے یہ اور مانگتے رہیں گے اور آپ ایونچولی ان کا جو کریئر ہے آپ تباہ کر دو گے. صحیح بات. دکھ ہوتا ہے نہ دو, وہ بھی ترس کے اللہ کے نام پہ مانگتے ہیں, بلکہ اللہ نے کہا میرے نام پہ مت مانگو, محنت کرو. تو جو محنت کرو گے تمہیں ملیں گے, ہر چیز ملے گی تمہیں. سو آئی تھنک ہمیں ایک ایسی سچویشن تیار کرنی چاہیے. ایک تو یہ لوگ ہو گئے, دوسرے یہ جھوگیوں کے اندر جو رہتے ہیں, ان کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے. ظاہر ہے کہ اتنے طوفان, آندھی, بارش اور یہ سلسلہ چلتا ہے, ہم تو اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں, لیکن ان کی کیا کیفیت ہے اور وہ سچویشن جو ہے. سر یہ اتنا ڈیپلی جا کے جب لوگوں کے بارے میں آپ سوچتے ہیں تو آپ تو بہت سینسیٹیو پرسن ہوں گے نا, بہت سینسیٹیو پرسنالٹی. آپ کو تو چھوٹی چھوٹی بات جو ہے وہ بہت زیادہ لگتی ہوگی لوگوں کی, بہت. اگر کوئی اس طرح کی بات کر دیتا ہوگا تو آپ تو بڑے ایک دم سے سیڈ ہو جاتے ہوں گے, یار میں نے اس کے ساتھ کیا کیا, اس نے میرے ساتھ کیا کیا. کیونکہ لوگوں کا تو یا تیور ایسا ہی ہے, پاکستانی تو مطلب کچھ اسی طرح کا جو ہے وہ مائنڈ رکھتے ہیں کہ آپ بہت اچھے ہیں تو آگے سے آپ کو انفارچونیٹلی لوگ ایسے مل جائیں گے کہ جو اتنے اچھے نہیں ہوں گے یا وہ آپ کے سامنے اچھے بن رہے ہوں گے. تو یہ مطلب اب جاننا شروع ہو گئے ہیں لوگوں کو کہ ابھی بھی کبھی کبھار ہو جاتی ہے. میری سوچ بڑی سمپل ہے, اسٹریٹ ہے. اچھا, میری سوچ بڑی اسٹریٹ ہے. نہ مجھے وہ یہ انٹریگس کا شوق ہے, اچھا, اور نہ مجھے وہ کسی کی ٹانگ کھینچنے کا شوق ہے. صحیح ہے. وہ تو آپ کی ہوسٹنگ میں بھی آپ ایز این اینکر بھی جب بات کر رہے ہوتے ہیں وہ تب بھی نظر آتا ہے. ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ بھائی جب آپ اینکرنگ کی بات کرتے ہو, آپ کے پاس کوئی بھی آئے, آپ نے اس کو عزت دینی ہے, بے عزت نہیں کرنا. صحیح. بلکہ ایک پروگرام تھا ایک ٹی وی شو کے اوپر, تو بہت میں سمجھتا ہوں کہ وہ اینکر بدتمیزی پہ آ گیا تھا. اچھا. تو میں نے جب وہ بریک ہوئی تو میں نے کہا دوبارہ مجھے اس شو پہ مت بلانا, میں نہیں آؤں گا. صحیح. آئی ول نیور کم, بیکاز آپ کو شاید ایک آدمی بہت برا لگے, مجھے بھی لگے, جی بالکل, لیکن جب آپ ایک پروگرام پہ ہو عزت کے ساتھ کرو. عزت کے ساتھ. یہاں تو لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. اچھا, اور دوسرا یہ لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں, وہ جی کھڑا ہو گیا تھا, اس نے اس کو دو لگائیں, پروگرام میں جی اتنا شور شرابہ مچا, اس نے فلانے کو ذلیل کر دیا, ایسے کیا. وہ صحیح, آپ اسی چیز سے تو ہم نے دور رہنا ہے. اسی چیز کو تو ہم آگے لے کے چلیں گے کہ بھائی سوسائٹیز اس طرح نہیں بنتی ہیں, ہوتے ہیں ایسے ایلیمنٹس, بٹ وی نیڈ ٹو ڈسکریج. تو سر میرا مطلب پوچھنے کا آپ سے جو ہے وہ میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج کے ہمارے جو اینکرز ہیں, جو اینکر پرسن ہے, اینکر پرسن ایک بہت بڑا لفظ ہے, یہ اپنے اندر پوری وسعت رکھتا ہے. اس میں آپ کی نالج, آپ کی پڑھائی, آپ کا ایکسپیرینس, آپ کی ہر چیز, آپ کی باڈی لینگویج, تمام چیزیں جو اس میں شامل ہوتی ہیں. آج کل کے جو ہمارے اینکرز ہیں وہی والی بات کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریٹنگ ملے, اور انہیں ریٹنگ ملتی بھی ہے, ان کے پروگرامز ہٹ ہو جاتے ہیں, وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں. لیکن ایک اچھی بات کرنے والا انسان, ایک اچھے لیول پہ اور ایک ڈیسنسی میں رہنے والا بندہ, وہ اس لیول تک جو ہے وہ نہیں پہنچ پاتا. کیا وجوہات؟ اس لیے کہ ہماری جو قوم ہے نا, میں نے آپ کو کہا ہے, اس کو سمجھ نہیں آئی ہے کہ اس کی بہتری کس میں ہے. بھائی تم ایسے شوز مت دیکھو جو کہ گندے شوز ہیں. ہاں, ابھی یہاں پر جو ہے وہ شور شرابہ ہو رہا ہو تو ساری عوام لگا کے ٹی وی چینل جو بیٹھی ہوگی. اور یہاں آج کا جو اینکر میں دیکھتا ہوں, وہ پہلے بڑی لمبی سی تعبیر باندھے گا, وہ ساری وہ جواب بھی دے دے گا, اور اس کے بعد آپ کو سوال کرے گا. اب بندہ ہی ہے وہ, یار تم نے جواب بھی دے دیا, سوال بھی کر دیا, مجھ سے کیا بیٹھ کے پوچھ رہے ہو. بڑے اینکر ہیں اس طرح کے. بھائی جب آپ کسی کو بلاتے ہو آپ نے اس کی آواز لے کے جانی ہے. اینکر کا مطلب ہے ٹو گیٹ اوپینینز, ناٹ ٹو گیو یور اوپینین. آپ نے پبلک اوپینین دینا ہے کہ جی عوام یہ کہہ رہی ہے, اب آپ بتائیں مجھے. اب آپ بتائیں. یا کہتے ہیں جی میری نظر میں, بھائی who are you. صحیح. اگر میں اس طرح کروں, بھائی who am I? I can't give my own opinion on this. I can give people's opinion. رائٹ. اور جب ہم لوگوں کی آواز دیں گے, کیونکہ ہم تو لوگوں کے نمائندے ہیں, بالکل, تو ہم نے ان کی بات کرنی ہے. بالکل ایسے. تو اگر میں کہوں ہاں جی نالیاں بڑی خراب تھیں اور یہ وہ فلانا, بھائی وہ تو ہمیں پتا ہے, آپ بتائیں نالی ٹھیک کریں گے کیسے. صحیح. That's it. بالکل, حل بتائیں نا. حل بتائیں. ہاں, پرابلم تو آپ نے بتا دی, پرابلم تو ہر کوئی بیٹھ کے بتا رہا ہے, اس کا حل بتائیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, شروع میں جب میں نے جو ہے وہ اس فیلڈ میں قدم رکھا تو میرا بھی تھوڑا سا ایسا ہی امپیکٹ تھا کہ میں ہمیشہ جو ہے وہ بات کرتے ہوئے کہتی تھی, اچھا میں یہ سمجھتی ہوں, میں یہ کہتی ہوں. میں پھر تھوڑے دن بعد مجھے خود اس چیز کا احساس ہونا شروع ہوا کہ میں کون ہوں,
میں یہ کہتی ہوں میرا مطلب کیا اس میں جو ہے وہ لیول ہے, یا میں اس طرح کیسے سوچ سکتی ہوں, میری تو ایکسپیرینس ہی نہیں ہے اتنا. پھر میں نے آہستہ آہستہ کر کے اپنی اس بات کو جو ہے وہ خود ہی دبانا شروع کیا, خود ہی اس کو دیکھا, اور خود ہی یہ جیسے آپ نے ابھی جو ہے وہ پوائنٹ کیا, اور بہت سارے میں نے ایسے اینکرز میں دیکھا ہے یہ غلطی مجھ میں موجود تھی, لیکن اللہ کا شکر اب نہیں ہے. دیکھو جو اگر آپ لرن کرتے ہو یو آر اے گریٹ پرسن. ہاں بالکل, سمجھنے کے سیکھنے کے دروازے کبھی بند نہ کبھی بند نہیں کریں, بالکل کبھی بند نہیں کرتے. ہاں, اور آپ جیسے سینئر لوگوں سے سیکھنے کو ملتا ہے, اسی لیے جاننے کو ملتا ہے کہ جو لوگ ہمارے اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, اس فیلڈ میں جو ہے وہ قدم رکھنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں, وہ کون کون سی چیزوں کو فالو کرتے ہوئے جو ہے وہ میڈیا کی اس فیلڈ میں ایز این اینکر پرسن جو ہے وہ اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں. آج کل تو ہر نیوز کاسٹر اینکر بن کے بیٹھا ہے. سر یہ پوائنٹ تو ذرا مجھے بتایا نا, یہ تو مجھے بڑا جو ہے وہ عجیب سی بات لگتی ہے. ایک پروگرام اینکر جو ہے اس کی پرسنالٹی, اس کا بول چال, اس کا اسٹائل از اے ڈفرنٹ تھنگ, اور ایک نیوز اینکر جس کو پڑھی پڑھائی تمام چیزیں جو ہے وہ لکھی پڑھی ملیں گی, یہ سوال کر لو, یہ سوال کر لو, یہ سوال کر لو, آپ کے پاس خود سوال کرنے کی صلاحیت موجود نہیں ہے, تو آپ کیسے اینکر بن سکتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو جب آپ میں سمجھتا ہوں کسی اینکر پرٹیکولرلی فیمیل کو لے کے آتے ہیں, تو آپ کو یہ جو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, دیکھو آپ ان کو سیریس پروگرامز دے دیتے ہو, وہ پروگرام کی سیریسنیس ہی ختم کر دیتی ہیں, ٹھیک ہے نا. آئی مین آپ ایک ایک لیٹس ایکسپیرینسڈ آدمی کو بٹھا دیتے ہو سامنے, منسٹر یا کوئی بھی ہو, گورنمنٹ کا یا اپوزیشن کا, تو آپ ایک چھوٹی سی بچی سے آپ اسے سوال کروا رہے ہو, وہ تو آپ کا پروگرام وہیں کا وہیں آپ کا ختم ہو جائے گا. اینڈ دیٹ از سم تھنگ I think which needs to be seen. آپ ایک میچور فیس لے کے آؤ. یہاں ہر چیز ہم بیوٹی پہ کر دیتے ہیں, بیوٹی کہ جی وہ لڑکی کو دیکھیں گے یا ڈینڈی کو دیکھیں گے. نو, دیٹ از یہ وہی نا ٹی وی کے اوپر خوبصورتی از ناٹ, وہ کہتے ہیں وزڈم از ناٹ ان ورڈز, اٹ از دا میننگ ود ان ورڈز. تو اگر کوئی کاؤنٹر کوشچن اس لڑکی کو ہو جائے وہ تو گئی نا, اس کے بعد اس کا جواب نہیں ہے, اس کو جواب نہیں ہے, تو اس کی کریڈیبلٹی تو وہی ہے. سو آپ کے پاس ایک میچور نالجبل میل فیمیل آنا چاہیے, اینڈ جس کے اندر کنسیڈریشن ہو, جس کے اندر آپ کہہ لو کہ اتنی نالج ہو کہ وہ کاؤنٹر کر دے کسی سوال کو. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اگر وہ کاؤنٹرنگ نہیں ہے تو دیٹس دی اینڈ آف دی روڈ. صحیح. سر یہ بتائیے جو میڈیا کے حالات اس ٹائم جو ہے وہ بڑی ڈاؤن فال کی طرف جا رہے ہیں, مختلف چینلز پر جو ہے وہ کچھ تو کووڈ کی وجہ سے, اور کچھ جو ہے وہ اس حکومت سے کافی شکایتیں بھی جو ہے وہ لوگوں کو موجود ہیں جی. تو یہ پچھلی حکومتوں نے کافی جو ہے وہ میڈیا والوں کو خوش رکھا, اشتہار ملتے رہے, چیزیں ہوتی رہیں. ابھی نہیں ہو رہا یہ سب کچھ. وزیر اعظم نے آتے ہی یہ کہا کہ جی ہم جو ہے فضول خرچی کوئی نہیں کریں گے یا کوئی ایکسٹرا نہیں ہوگا. تو یہ کیا میڈیا جو ہے پاکستان میں یہ ایک ابرجنگ آپ کہہ لو انسٹیٹیوشن ہے, یہ بہتر ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ابھی آپ نے جو ذکر کیا اتنی ان امپلائمنٹ ہو گئی ہے, ان امپلائمنٹ ہوئی ہے بیکاز مارکیٹ آپ کی اتنی نہیں ہے. میڈیا سروائیو کرتا ہے یا تو گورنمنٹ کی سبسڈی سے, ایڈورٹائزنگ سے, اور یا سروائیو کرتا ہے یہ بیسکلی آپ کے ایڈز کمرشلز کے ساتھ. اب مارکیٹ کے اندر اتنی سخت نہیں ہے اس وقت. آئی فیل کہ گورنمنٹ کو سبسڈائز کرنا چاہیے, کیونکہ اگر تو اس کو میڈیا کو الائیو رکھنا ہے. پیپلز پارٹی نے کیا, پی ایم ایل این نے کیا, جنرل مشرف کی حکومت نے کیا, تینوں نے کیا. یہاں ٹھیک ہے انہوں نے آسٹیریٹی پہ لائے ہیں, لیکن آئی تھنک اس کو ہم نے اور ریفائن کرنا ہے. آپ ریفائن کرو, فضول پیسے مت دو, لیکن آپ ریفائن کرو, لیکن سروائیول کے لیے ہر ایک کو اسٹینڈرڈ ایک رکھو, دونوں پہ ریٹ شیٹس مت ڈالو, اس میں آپ سروائیو کرو گے. اور ہمارا ایک بدقسمتی سے یہ ہے کہ ہمارا جو میڈیا ہے اس کے اندر ہمیں جو باہر تو ہم جاتے تھے, جب میں تھا کیمرہ میں نے خود اٹھایا تھا, ٹرائی پوڈ میں خود اٹھاتا تھا, کیمرہ مین بھی جاتا تھا, ایک گاڑی والا, 2 بندوں کے ساتھ ہم کام کرتے تھے. یہاں 10 بندے, صحیح ہے, ایسے ہی ہے, 10 بندے. سو بیسکلی ایک ہمیں اس کو بھی ریویو کرنا ہے. صحیح. گاڑی میں چلاتا تھا, گاڑی آپ چلاتے تھے. صحیح. گاڑی میں گیا, میرے پاس ایک کیمرہ مین ہوتا تھا. اچھا, بس دیٹس اٹ. ہم جا کے کس کے انٹرویوز نہیں کیے ہم نے. صحیح. یہ ہوتا ہے کام. اگر آپ کے اندر ڈٹرمنیشن ہو, آپ کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہو, آپ تو خود بھی کر سکتے ہیں, کوئی جو ہے مذائقہ نہیں ہے. ایک پانی کا گلاس اٹھا کے آپ خود بھی جو ہے وہ سائڈ پہ رکھ سکتے ہیں. لیکن آج کل ہم اینکرز میں ایسا نہیں دیکھتے. اینکر جو ہے نا وہ ٹی وی سے بڑا ہو گیا, وہ 4 دفعہ ٹی وی پہ آ کے سمجھتا پتہ نہیں میں کون ہوں. وہ دیکھو, ریمبر ون تھنگ, یو آر ایز گڈ ایز یو آر آن دا اسکرین. لیکن
if you remain humble, if you remain humane, हाँ. if you remain considerate, हाँ. you'll always be a big person. Exactly. बस कहाँ समझ आ जाए कहाँ समझ आ जाए. अच्छा ये बताइएगा कि आप पेंटिंग लवर हैं. कुछ पेंटिंग्स मैं देख रही हूँ माशाल्लाह यहाँ पे आपके ड्राइंग रूम में जो है वो है, और कलर्स, थीम, सिलेक्शन, सूफीज़म भी है, और पोर्ट्रेट में जो है वो काफ़ी कुछ है. तो ये क्या मतलब इससे काफ़ी लगाव है, खुद भी कोई पेंटिंग करते हैं? मुझे शौक है. अच्छा? हाँ मुझे शौक है. इंग्लैंड में मैंने की, मेरे घर पे हैं काफ़ी. अच्छा. लेकिन यहाँ आर्टिस्ट मुझे ऐसे लगते हैं, यू नो, फारूकी एक बहुत अच्छा आर्टिस्ट है. एंड यू नो उसकी सूफी यू नो जो है पेंटिंग्स बड़ी अच्छी हैं. सो यस आई डू लाइक आर्ट. आई लाइक कि जिसने किसी ने अपने हाथ से मेहनत की हो. वाह वाह वाह, क्या बात. वो बड़ी चीज होती है. वो बड़ी चीज होती है. तो वो फौरन से बाय कर लेते हैं कोई चीज पसंद आए जो पसंद आए. यस आई डू. सही. तो खास तौर पे जो है वो किस तरह की पेंटिंग्स जो हैं वो अट्रैक्ट करती हैं? क्या मतलब आप उसमें देखते क्या हैं? डीप अगर हम चले जाएं क्या देखते हैं? मैं देखता हूँ बैकग्राउंड कल्चर. सही. अब फॉर एग्जांपल मैं टर्की जब गया तो टर्की के अंदर मुझे ये दरवेशेस बड़े पसंद आए. सही. ये यू नो स्वेलिंग दरवेशेस. हालांकि ये सुल्तान महमद यू नो खुद यू नो ही वाज अ ग्रेट फैन ऑफ देम. एंड ये तो फिर वो जब कमाल अतातुर्क आया तो उसने कहा कि दिस इज नॉट अ लैंड ऑफ दरवेशेस एंड ऑल. वो लिखा हुआ है नीचे टॉप कॉपी के म्यूजियम पे लिखा हुआ है. अच्छा, बातों का सिलसिला तो जारी है, लेकिन अभी मुझे यहाँ एक छोटी सी ब्रेक लेनी है. ब्रेक के फौरी बाद वापस आपसे दोबारा मुलाकात होती है. हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक व्यूअर्स. आप देख रहे हैं प्रोग्राम डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ, और अभी जो है हमारे साथ पीजे मीर साहब जो है वो यहाँ बैठे हैं. मज़े मज़े की बातें हो रही हैं. मज़ीद इनकी पर्सनालिटी के हवाले से जो है वो जानते हैं और इनसे पूछते हैं कि अब इनके साथ जो है वो आगे जो है किस तरह से जो है वो उन्होंने इनके प्लान्स क्या हैं और काम क्या हैं. अच्छा ये बताएं, पर्सनल सवाल है, कभी मोहब्बत की ज़िंदगी में? नेपोलियन बोनापार्ट वो एक दिन खड़ा था अपनी गार्डन वर्सैल्स पे. अच्छा. तो उसका हाथ पीछे, टोपी ऊपर जो नेपोलियन एक हैट, तो पीछे उसका एक ड्यूक है बर्गंडी. तो वो देख रहा था उसकी जो लवर थी जोसेफिन ब्योरहास, जनरल अलेक्जेंडर ब्योरहास की बीवी. तो ही वाज इन लव विद हर. तो इसने कहा कि सायर यू मस्ट बी इन लव. तो विदाउट फ्लिंचिंग जो बायोग्राफर लिखता है वो कहता है कि बर्गंडी, आई एम द एम्परर ऑफ फ्रांस, हाउ कैन आई बी इन लव, आई लाइक एवरीथिंग. तो लव जो है, अब इससे मैं क्या अंदाजा लगाऊं? इससे अंदाजा ये है कि वो इकबाल बानो का है, हम देखेंगे. लाजिम है कि हम भी देखेंगे. सही. देखिए लव नहीं होती, लाइकिंग बहुत ज्यादा होती है. वही कह रही हूँ ना कि पसंद तो बहुत सारे लोग आते हैं. और लाइकिंग देखिए, एक दिन आप कहते हैं आई लव यू, दूसरे दिन कहते हैं आई हेट यू. एक केड़ा लव है? देखो ना, yes के love and hate go together. But hate doesn't mean hate. Hate means disagreement. Oh, I don't like it, I hate you for this. The question is कि liking जो है वो आपका bond है. सही है. उस बॉन्ड से आप लव भी होती है, हेट भी होती है. सही है. उसके अंदर आपने टॉलरेंस दिखानी होती है. वैसे आप मेरा सवाल घुमा गए हैं सर. मैं आपसे जो पूछना चाह रही हूँ ना, मुझे वो वाला जवाब दें. मुझे कभी लव हुआ है कि नहीं? हुआ है. एंड यू नो बाकी इमरान से पूछ लें. ये तो फिर उनका जाके इंटरव्यू लेना पड़ेगा ना इस बात के बारे में पूछने के लिए. इसका मतलब है वो आपके अंदर से कॉन्फिडेंशियल दोस्त हैं. ये सिर्फ उसको पता है. सिर्फ उनको पता है. ठीक है जी. ये तो वजीर आजम फिर इमरान खान साहब के पास जाना पड़ेगा, उनसे पूछना पड़ेगा. ये कोई जवाब नहीं देंगे. वो भी घुमा जाएंगे. अच्छा, तो जब पहली बार आपको मोहब्बत हुई, उम्र कितनी थी आपकी? होता है पपी लव. अब 15, 16, 14 के होते हैं. ये वो लव नहीं होता है, वो लव नहीं होता. इन्फैचुएशन. वो इन्फैचुएशन होती है. एंड ऑल ऑफ अ सडन यू नो उस वक्त में तो सब कुछ अच्छा लग रहा होता है. हर एक कोई एक्ट्रेस नजर आ गई, एक्ट्रेस से होगी, हर एक से उसको वो लव शव नहीं है. वो आपका एक ग्रोइंग पीरियड होता है. और ग्रोइंग पीरियड के अंदर आप ग्रेजुअली आप यू नो ग्रेजुएशन करते हैं.
सही है। And it takes वैसे time. जिस तरह की मैंने आपकी पेंटिंग्स देखी है ना यहाँ पर, उससे मुझे, मैं एज अ माहिर नफ्सियात आपका ये अंदाजा जो है वो लगा सकती हूँ कि आपका किसी एक चीज पे फोकस करना मुश्किल है। मैं डाइवर्सिफाइड हूँ। हाँ, मैं बिल्कुल डाइवर्सिफाइड हूँ, बिकॉज आप फोकस्ड हो के मेरी नजर में आप एक हाँ, नर्ड बन जाते हो। Exactly. आपको यू हैव टू बी फोकस, वाइड ओपन, वाइड आइड हाँ, एंड लुक एट एवरी एंगल। हाँ, ब्यूटी लाइफ की वो है, हाँ, सही है। ब्यूटी सही है। रिस्ट्रिक्शन पे नहीं है। अगर आप रिस्ट्रिक्टेड हो जाओगे एक चीज के ऊपर तो वो आप उस फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए? इम्पोर्टेंट, वेरी इम्पोर्टेंट। देखो आपको बताता हूँ, फादर्स, मदर्स, brothers and sisters are by chance. ठीक है, Friends are by choice. राइट। तो फैमिली जो है उसका एक अपना रोल होता है। हाँ, उसके लिए अच्छा बुरा जो भी हो, you have no choice. ठीक है, और फ्रेंड्स का आपका चॉइस होता जाहिर है वो तो choice है, हाँ, ही इज गुड और हाँ, दे आर गुड, उसके अंदर चॉइस है। बट फैमिली टू मी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। एक बड़ा बॉन्डिंग फैक्टर होता है, एक आपको कॉन्फिडेंस देता है, एक यू नो आई गेस इट कीप्स यू टुगेदर। शादी पे कितना बिलीव है? देखें, शादी पे बिलीफ, आई मैरिड एंड आई गॉट डिवोर्स्ड एंड शादी गैम्बल है, इट्स अ गैम्बल, इट्स नॉट अ परमानेंट थिंग। सही। और उसके अंदर ये होता है कि आप यू नो यू हैव टू वर्क एट इट। तो मेरा तो ये था कि मैं सारा वक्त इस कैमरे के आगे बैठा रहा था। तो ये ड्यूटी है, शादी ड्यूटी है? नहीं, शादी देखो, शादी एक कन्वेंशन है। हाँ, कन्वेंशन सही है। है। आज तो आप बाहर देखें, वो तो गर्लफ्रेंड्स और यू नो रखी हाँ, होती वहाँ हैं, वो सारी चीजें ऐसा चलती कोई हैं, हाँ। तो वो बाहर का है, लेकिन यहाँ भी ट्रेंड है, हाँ, इधर भी है। बट द क्वेश्चन इज, लेकिन हम बात नहीं करेंगे, हाँ, क्योंकि हम मुनाफिक हैं। हाँ, सच्ची बात है, उसकी सच्ची बात बात नहीं है, करेंगे, छुपा लेंगे वो इसके साइड नीचे में। छुपा, हाँ, वो तो कुशन के पीछे। या, तो ये हर जगह है। हाँ, तो एक सर जेम्स गोल्डस्मिथ थे, ये इमरान के एक्स फादर इन लॉ। तो एक दिन उन्होंने किताब में भी उन्होंने कहा हुआ, तो एक दिन एक इवेंट पे कहते थे कि व्हेन यू मैरी यू क्रिएट अ वैकेंसी फॉर अ मिस्ट्रेस। तो हमारे मजहब में अल्लाह ताला ने आपको इजाजत दी है 4 कर लें, 13 कर लें, इफ यू कैन अफोर्ड देम। ठीक है ना? तो वो एक वहां भी ह्यूमन साइकोलॉजी को देखा है कि इफ यू कैन, यस यू कैन, इफ यू कांट, यू कांट। सही सही सही, ठीक है ना? सही। तो लोग तो मुंह मारते हैं, मारना है उन्होंने, मारना है। ये ह्यूमन नेचर है। अच्छा, फंसते भी फिर कमाल है ना? नहीं फंसते हैं, तो वो उनका एक स्टैंडर्ड जो वाले जो दूसरी शादी वाले फंस जाते हैं, उसमें ये होता है कि जी मैं था ही नहीं उधर। हाँ, मैं था ही नहीं, जवाब में था ही नहीं उधर, आई वाज नेवर देयर। अच्छा, इमरान खान साहब के हवाले से बात हो रही है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आपके बड़े अच्छे दोस्त, आपकी उनसे मोहब्बत भी मुझे जो है वो नज़र आ रही है कि आपको उनके साथ जो है वो एक मोहब्बत का भी बड़ा ज़बरदस्त एलिमेंट जो है वो सामने आ रहा है। उनकी तो ज़िंदगी में बड़े उतार चढ़ाव रहे, बड़ी ख़वातीन आई गई। अच्छा, ये भी मैं आपको बताऊं, पर्सनल लाइफ इमरान कभी किसी के पीछे भागे नहीं। सही, कभी नहीं भागे। लोग उनके पीछे भागे। लोग उनके पीछे। देखो, वो एक स्टार, सही, उसकी स्टार वैल्यू एक आप कह लो कि एक ही वाज अ पब्लिक इमेज, एग्जैक्टली, इज अ बिग नेम। हाँ, बहुत बड़ा पाकिस्तान ने एक सेलिब्रिटी प्रोड्यूस किया है, एंड उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि और भी हैं बड़े, और भी दुनिया में बड़े बड़े यू नो स्टार्स आए हैं, उनके पीछे भी लोग हैं, लेकिन इसके अंदर वो चीज नहीं थी हमेशा। ही वाज ऑलवेज। अच्छा, जो चला जाता है उसको भूल जाते हैं, या थोड़ा सा फीलिंग होती है कि फलाने बंदे के साथ अटैचमेंट? ये बड़ी पर्सनल बात है, दोस्तों को ही पता हो सकती है, बाहर किसी बंदे को नहीं पता हो सकती। फीलिंग्स आपकी एक दुश्मन की भी होती है, अ पर्सन यू डोंट लाइक, जो आपका एक बहुत अच्छा दोस्त रहा है, फिर आपकी नहीं बनी, तो फीलिंग्स वहाँ भी होती हैं, आप याद रखते हो कि यार देखो अच्छा टाइम भी गुजरा है, तो हमें उस पर नहीं झिझकना चाहिए। हर एक की होती है यू नो अप्स एंड डाउन्स, लेकिन ये आपका बहुत ही इनर पर्सनल होता है, यू नो मैटर, ये पब्लिक मैटर नहीं है। बिल्कुल सही है। अच्छा, नेक्स्ट प्लान्स क्या हैं आपके? नेक्स्ट प्लान्स ये हैं कि जी आई वांट टू स्टार्ट अ शो कि जिसमें मैं अवाम की बात करूं, लोगों की बात करूं, लोगों को इंटरेक्ट कराऊं और उनके मसले मसाइल रिजॉल्व करूं। आई थिंक दैट्स व्हाट आई वांट टू डू। और ये हम कब आपको जो है वो देख रहे हैं? बहुत जल्द, इंशाल्लाह जल्द। और इफ गिवन एन अपॉर्चुनिटी आई वांट टू गो एंड रिप्रेजेंट माय कंट्री अब्रॉड, कि जहां मैं पाकिस्तान का एक इमेज आगे लेके जाऊं।
لیٹس سی. اسی شو کے ذریعے آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ کنڈکٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس کو وہاں پہ بھی کریں گے یا صرف پاکستان سے ہی آپ کا یہ شو جو ہے پہنچ جائے گا؟ اگر تو مجھے اگر کوئی ایک اپرچونٹی ملتی ہے کہ جہاں میں پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکتا ہوں پھر تو I'll do that on a bigger level. نہیں تو locally I'll do this. ایک سوال, آخری سوال, سیاست میں کیوں نہیں ہیں آپ؟ سیاست مشکل سوال. نہیں مشکل نہیں, میں اپوزیشن میں 94 کی بات ہے, ہاں 96 ہے. تو آئی تھنک میں اور نواز شریف ہم جا رہے تھے جہاز میں. اچھا. تو صابر شاہ کی نو کانفیڈنس ایک مہم چل رہی تھی ایز چیف منسٹر فرنٹیئر. اچھا. تو وہاں جب گئے تو میں نے, ہم چھوٹے جہاز میں تھے سیسنا پہ, تو میں نے کہا میں کہ یار دیکھو وہاں بھی لوگ مر رہے ہیں, ادھر بھی مر رہے ہیں, ہمیں کیا ضرورت ہے. تو اسے تو کیا کرے گا؟ میں کہا جی میں تو بارڈرز کھول دوں گا. جب تک ہم ہندوستان اور کشمیر کے بارڈرز ہم نہیں کھولتے پاکستان کے, میں سمجھتا ہوں یہ چیز چلتی رہے گی. پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہونا چاہیے. اچھا. یہ مسئلہ بہت گہرا ہے, ہم تو ایک آنکھ سے دیکھتے ہیں, دوسری آنکھ سے بھی دیکھیں. ٹھیک. تو آئی ریمبر ہی سیڈ میرے تو لوبیسٹ یہ نہیں مانیں گے. میں کہا جی بالکل نہیں مانیں گے. اچھا. کیونکہ یہ ایک بہت بڑا پریگمیٹک ایک ہے سولوشن, بٹ دیٹ از دی اونلی سولوشن. ادروائز ان دا مین ٹائم ہم نے 10,000 مار دیے, انہوں نے 5 مار دیے, انہوں نے 5 مارے, ہم نے 10 مار دیے. تو میں نے کہا جی یہ تو چلتا رہے گا, لیکن وی ہیو ٹو تھنک ویری ڈیپ. تو ٹو یور کوشچن ہی سیڈ میں تجھے بڑی امپورٹنٹ پوسٹ دوں گا, میں گم پاور میں آؤں گا, میں بڑی امپورٹنٹ پوسٹ دوں گا. تو کانفرنس ہوئی, میں نواز اور اسفندیار ہم چلے گئے ادھر چرسدہ, وہاں پبلک جلسہ تھا. اچھا. تو شکیل پیچھے جو جہاز میں ہوتا ہے ابھی بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے, بڑا اچھا لوئل سرونٹ ہے. اچھا. تو میں نے کہا شکیل میرا, انہوں نے میرا پاسپورٹ لے لیا. اچھا. ہاں نواز نے پاسپورٹ. میں نے کہا کہ شکیل وہ پاسپورٹ کتنے؟ کہتا کیوں سر؟ میں کہ میں فوٹو کاپی کرانی. میں پاسپورٹ لے کے, اسفندیار کی گاڑی ایک اندر کھڑی تھی, ایک لے کے میں پشاور چلا گیا. وہاں سے ہاں بغیر نواز شریف, نواز اندر گیا یار میں نماز پڑھ لوں اندر. اچھا. وہ نماز, تو میں جہاز گیا پاکستان, کراچی سے لندن. اچھا. بیکاز آئی سیڈ ٹو ہم کہ یار میرے وہاں بڑے مسئلے ہیں, آئی ہیو ٹو ٹائی اٹ اپ, دین آئی ول کم. لیکن اگر اب اس سچویشن میں آپ کو جو ہے وہ سیاست کے میدان میں آنا پڑے تو آئیں گے؟ میں سیاست میں نہیں آؤں گا, بٹ آئی ول کم اینڈ ہیلپ مائی کنٹری. صحیح. Because I don't want to be part of any, I just want to, میرے لیے پاکستان فرسٹ. ٹھیک ہے. Political party. وہی چیز جو پرسنالٹی میں ایک چیز ہے. یہ ہے, you know, if Imran is there, yes, I'll certainly do it. I'll do it. صحیح. تھینک یو سو مچ پی جے میر صاحب, آپ نے مجھے وقت دیا, بہت جو ہے وہ بہترین جوابات کے ساتھ جو ہے وہ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ پھر جو ہے وہ آپ سے ضرور جو ہے وہ ملاقات اور بات چیت جو ہے وہ رہے گی. ناظرین, امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ پروگرام پی جے میر کے ساتھ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. پی جے میر کی ایک نئی پرسنالٹی, وہ کیا سوچتے ہیں, وہ کیسے انسان ہیں, ان کی زندگی میں کیا چیز امپورٹنٹ ہے, کیا امپورٹنٹ نہیں ہے, تمام چیزیں جو ہے وہ آج آپ نے جانی ہے کہ ایک پولیٹیکل پرسنالٹیز کے انٹرویوز کرنے والی پرسنالٹی وہ خود کیا ہیں اور وہ کیسی اپنی لائف جو ہے وہ جی رہے ہیں. یہ تمام چیزیں آپ نے جو ہے وہ سنی, دیکھی. کیسا لگا پروگرام مجھے ضرور جو ہے وہ اس پہ کمنٹ کیجیے گا, ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہ علی خان کو اجازت دیجیے, پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی پرسنالٹی, ایک نئی شخصیت کے ساتھ اور ان کی کچھ نئی باتوں کے ساتھ. اسی کے ساتھ اللہ نگہبان.